बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने उर्दू की बुक स्टार्ट की 7 क्लास की और लास्ट लेक्चर तक हमने इसके जो से फर्स्ट 16 लेसन है इनको कंप्लीट कर लिया हुआ था। इन सारी वीडियोस का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब हम इसका लेसन नंबर 17 स्टार्ट करते हैं। इत्तेहाद, ये एक नज़म है। इस नज़म के जोन से ये अल्फाज हैं, ये पहले रीड कर लेते हैं। पहला अल्फाज है हंसते, इसके मीनिंग आएंगे खुशी से। इससे अगला लफ्ज़ है इत्तेहाद, इसके मीनिंग है इत्तफाक। अगला लफ्ज़ है होशियार, जिसके मीनिंग है तेज़। नसीहतों, इसके मीनिंग आएंगे काबिल अमल बातें। अगला लफ्ज़ है कसूर, जिसके मीनिंग है गलती। ख्वाब, इसके मीनिंग आएंगे नींद। और लास्ट वाला लफ्ज़ है उमूर, इसके मीनिंग आएंगे कामों। ये थे इसके अल्फाज के मायनी। अब आगे हैं इसके अशार। इसके अशार जो उनसे अब वो हम तभी रीड कर लेंगे जब हम इनकी तशरीह करेंगे। इस नज़म इत्तेहाद को लिखने वाले हैं मिर्ज़ा अल्ताफ़ हुसैन आलम लखनवी। ये है इस नज़म के राइटर। अब हम इस नज़म का जौन सा मरकज़ी ख्याल वो कर लेते हैं। इत्तेहाद और इत्तफाक़ से रहने वाली कौमें हमेशा तरक्की करती हैं। जो लोग इत्तफाक़ से रहते हैं अल्लाह ताला इनके कामों में खैर व बरकत अता करता है। इत्तफाक़ का मायने है मिलजुल कर रहना। अपने मुल्क से गद्दारी मुल्क व कौम को ज़वाल पजीर कर देती है। यह है मरकज़ी ख्याल इस नज़म का। अब आगे है इस नज़म का खुलासा। ख्वाबो ख्याल में रहना छोड़कर हकीकत में रहो और इत्तफाक़ से रहना सीखो। इत्तफाक़ से रहने से मंजिल मकसूद तक रसाई मिलती है। वही कौमें इस दुनिया में कामयाब है जिन्होंने इत्तेहाद की अहमियत को समझा और इल्म हासिल किया। अपने मुल्क से गद्दारी करके गैर लोगों से मिलकर रहना अक्लमंदी नहीं। हमारे बुजुर्गों ने कहा कि इत्तफाक़ में बरकत है। इस नसीहत पर अमल करो। अपने कामों में दुश्मन को शरीक ना करो वरना नुकसान उठाओगे। अपने मुल्क और कौम से वफादार रहो, गैर की गुलामी ना करो। हमेशा हर मामले में अल्लाह पर तवक्कल और भरोसा करो। ऐसे इत्तफाक से रहो कि दुश्मन भी तुम्हारी मिसालें दें। यह है खुलासा इस नज़म का। अब आगे है इस नज़म के अशार। शेर नंबर 1 है देखो तो गैर हंसते हैं, होशियार हो ज़रा, लिल्लाह अब तो ख्वाब से बेदार हो ज़रा। इस शेर के जोन से मुश्किल अल्फाज हैं। पहला अल्फाज है होशियार, जिसके मीनिंग है तेज़। इससे अगला आएगा ख्वाब, जिसके मीनिंग है नींद। अगला लफ्ज़ है बेदार, जिसके मीनिंग है जागना। ये थे इसके मुश्किल अल्फाज। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। इस शेर में शायर इत्तेहाद का पैगाम देते हुए कहता है कि अगर तुम आपस में इत्तेफाक से नहीं रहोगे और लड़ाई झगड़ा करोगे तो अजनबी लोग तुम पर हंसेंगे। अल्लाह के वास्ते गफलत से निकल आओ और मिलजुल कर रहो। दुश्मन तुम्हारे आपस के इख्तलाफ देखकर खुश हो रहे हैं, वह तुम्हें कमज़ोर और बेबस देखना चाहते हैं। इत्तेहाद एक क़ुव्वत है। इस ख्वाबो ख्वाल में ना रहना कि लड़ झगड़ कर सुकून से ज़िंदगी गुजार लोगे। ये थी तशरीह शेर नंबर 1 की। अब आगे है शेर नंबर 2। वो दिन खुदा दिखाए कि ले आए ये समर, आना है तुमको मंजिल मकसूद तक अगर। इसमें मुश्किल अल्फाज हैं समर, जिसके मीनिंग है फल। मंजिल मकसूद, इसके मीनिंग आएंगे मकसद का हसूल होना। ये थे इसके मुश्किल अल्फाज। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। इस शेर में शायर इत्तेहाद व इत्तफाक़ के फ़वाइद बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला वो दिन ज़रूर दिखाएगा जब तुम अपनी मंजिल पा लोगे। मंजिल इत्तफाक़ से रहने से मिलती है। एक ना एक दिन इत्तफाक़ का समर ज़रूर मिलता है। मुत्तहिद होकर अपनी मंजिल पाना बहुत आसान है, जबकि एक अकेला इंसान बहुत कमज़ोर होता है। पाकिस्तान भी मुसलमानों के इत्तेहाद से आज़ाद हुआ। तुम्हारे जो मकासद हैं वो इत्तेहाद की वजह से पूरे हो जाएंगे। ये थी तशरीह शेर नंबर 2 की। अब आगे है शेर नंबर 3। डाली है इत्तेहाद की तुमने जो दाग बेल, हिम्मत ना हारो जान के बच्चों का एक खेल। इसमें मुश्किल अल्फाज आएंगे। इत्तेहाद, इसके मीनिंग है इत्तफाक। बेल, इसका मीनिंग है बुनियाद। इससे नेक्स्ट अल्फाज है हिम्मत, जिसके मीनिंग है हौसला। बच्चों का खेल, इसके मीनिंग है आसान काम। ये थे इसके मुश्किल अल्फाज। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। इस शेर में शायर इत्तेहाद के समरात बयान करते हुए कहता है समरात का मायने है फल, कि तुमने इत्तेफाक से रहने की जो बुनियाद डाली है इस पर कायम रहो। अगर तुमने इत्तेफाक से रहने का तहैया कर लिया है तो समझो कि तुमने एक बड़ा काम कर लिया है। इत्तेहाद कोई आसान काम नहीं है। सौ इख्तलाफ होने के बावजूद अपनों से जुड़े रहने के फ़वाइद बेशुमार है। लिहाजा वक्ती परेशानियों से हिम्मत ना हारो, इत्तेहाद पर कायम रहो। ये थी तशरीह शेर नंबर 3 की। अब आगे है शेर नंबर 4। देखो तो और कौमों में क्या इत्तेहाद है,
دولت سے اور علم سے ہر ایک شاد ہے۔ اس میں مشکل الفاظ آئیں گے۔ علم، اس کا میننگ ہے آگاہی۔ اگلا ہے شاد، اس کا میننگ ہے خوش۔ اب اس کی تشریح کرتے ہیں ہم۔ اس شعر میں شاعر ہمیں اتحاد کے فوائد بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ان اقوام کی طرف دیکھو جنہوں نے اتحاد و اتفاق سے رہنا سیکھ لیا، اور اب یہ افراد علم حاصل کر کے دولت کما رہے ہیں اور ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ دنیا میں وہی قومیں عروج کو پہنچتی ہیں جن کی عوام میں آپس میں اتحاد ہوتا ہے۔ ملک میں سکون ہوگا تو لوگ تعلیم حاصل کریں گے، ایجادات کریں گے، زر مبادلہ کمائیں گے۔ زر مبادلہ یعنی کہ پیسہ کمائیں گے۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 4 کی۔ اب آگے ہے شعر نمبر 5۔ اب تو نکال لو اپنے دلوں سے خیال خام، اچھا نہیں جو غیر کے بن جاؤ تم غلام۔ اب ہم اس کے مشکل الفاظ کے معنی کرتے ہیں۔ پہلا الفاظ ہے خیال خام، اس کا میننگ ہے بیہودہ خیال۔ اگلا لفظ ہے غلام، اس کا میننگ ہے نوکر۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ اپنے دل سے غیر کی غلامی کا خیال نکال دو۔ اپنے وطن میں تعلیم حاصل کر کے بیرون ملک جا کر اپنی خدمات پیش نہ کرو، اپنے ملک کی ہی ترقی کے لیے کام کرو۔ اپنے وطن، اپنی قوم کو اپنی ذات سے فائدہ پہنچاؤ۔ دوسروں کے غلام بننے کے خیالات کو اپنے دل و دماغ سے محو کر دو اور آزاد اور خود مختار زندگی گزارو۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 5 کی۔ اب آگے ہے شعر نمبر 6۔ اچھی نصیحتوں پر پھر عمل ضرور ہے، کوئی نہ یہ کہے کہ سراسر قصور ہے۔ اب ہم اس کے مشکل الفاظ کے معنی کر لیتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے نصیحتوں، اس کے میننگ ہے قابل عمل باتیں۔ اگلا لفظ ہے سراسر، اس کا میننگ ہے اگلا لفظ ہے قصور، جس کے میننگ ہے غلطی۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر ہمیں نصیحت کر رہا ہے کہ ایسی سنہری باتوں پر عمل کرو جو لوگوں کی سالہ سال کے تجربے کا نچوڑ ہے۔ ان نصیحتوں سے عبرت پکڑو، اتفاق و اتحاد سے رہو، ورنہ لوگ یہی کہیں گے کہ تم نے جو نقصان اٹھایا ہے وہ ہماری نصیحت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہے۔ بڑے بوڑھوں کی اتفاق سے رہنے کی نصیحتوں پر عمل کرو تاکہ تمہیں کوئی نقصان نہ اٹھانا پڑے۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 6 کی۔ اب آگے ہے شعر نمبر 7۔ اپنے امور میں نہ کرو غیر کو شریک، شر کو نہ ڈھونڈو اور کرو خیر کو شریک۔ اب ہم اس کے مشکل الفاظ کے معنی کر لیتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے امور، اس کے میننگ ہے کاموں۔ اس سے نیکسٹ والا لفظ ہے شر، جس کے میننگ ہے برائی۔ اگلا لفظ ہے خیر، اس کے میننگ ہے نیکی، اور آخری لفظ ہے شریک، اس کے میننگ ہے شامل۔ یہ تھے اس کے مشکل الفاظ کے معنی۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ یہ ایک نصیحت آموز شعر ہے جس میں شاعر نصیحت کر رہا ہے کہ اپنے کاموں میں مخالف اور ناقابل بھروسہ لوگوں کو شامل نہ کرو، یعنی کہ جب آپ کام کر رہے ہوں تو جن پر آپ کو اعتبار نہیں ان کو اپنے ساتھ شامل نہ کریں، وہ تمہارا کام خراب کر دیں گے۔ کبھی بھی برائی کی طرف مت بڑھو، ہمیشہ دوسروں کی بھلائی کے کام کرو، اپنوں کے ساتھ اتفاق سے رہو اور انہیں خیر کے کاموں میں شریک کرو۔ نہ برے لوگوں کے ساتھ کام میں شریک ہو اور نہ خود برے کام کرو۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 7 کی۔ اب آگے ہے شعر نمبر 8۔ سچی نصیحتوں کو بلانا نہ چاہیے، تم کو کسی فریب میں آنا نہ چاہیے۔ یہ ہے شعر نمبر 8۔ اس میں مشکل الفاظ آئیں گے۔ نصیحتوں یعنی کہ اقوال۔ اس سے اگلا لفظ ہے بلانا، اس کے میننگ ہے بھول جانا۔ اگلا لفظ ہے فریب، اس کے میننگ ہے دھوکہ۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ شاعر اس شعر میں نصیحت کر رہا ہے کہ سچی اور ایمان افروز باتوں پر عمل کرو۔ ان باتوں کو مت بلاؤ جو قرآن اور حدیث کے ذریعے تمہیں پتہ چلی ہیں۔ کسی کی دھوکہ دہی کی باتوں پر کان نہ دھرو۔ اگر کوئی تمہارے آپس کے تعلقات خراب کرنے کی کوشش کرے تو قرآن و حدیث سے نصیحت پکڑو، فساد پھیلانے والے لوگوں کی باتوں میں نہ آؤ اور ہمیشہ اتفاق سے رہو۔ یہ ہے تشریح شعر نمبر 8 کی۔ اب آگے آخری شعر ہے شعر نمبر 9۔ اللہ کے بھروسہ پر کام تم کرو، دشمن بھی جس کو مان لے وہ نام تم کرو۔ اب ہم اس کے مشکل الفاظ پڑھ لیتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے بھروسہ، اس کے میننگ ہے اعتماد۔ دشمن، اس کا میننگ ہے مخالف۔ اس کی تشریح آئے گی۔ اس شعر میں شاعر ہمیں نصیحت کر رہا ہے کہ ہر معاملے میں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اللہ ہی ہمارے تمام کام سنوارنے والا ہے۔ بندے بھی اس وقت کام آتے ہیں جب اللہ چاہتا ہے، اس لیے اللہ پر توکل کرنا سیکھو اور اتفاق و اتحاد سے رہو۔ ایسے نیک کام کرو کہ دشمن بھی تمہارے توکل اور بھروسے کی داد دے۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 9 کی۔
یہاں پہ تشریح جو سی ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اب آگے ہے اس کی مشق جو سی ہے وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.